असम फॉरवर्ड्स डेली मुमताज़ डिजिटल से मैं असगर चौधरी। और वो जो सबसे बड़ी खबर थी जिसने सियासत के मैदान में भूचाल बर्पा किया वो थी शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाले जाने वाली खबर। इसका बैकग्राउंड क्या है, शेर अफजल ने इसके ऊपर अपना रद्दअमल दिया है, क्या दिया है, और साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ने वो इस खबर के बाद क्या सोच रहे हैं। तो सबसे पहले आपको ये बताते चले कि शेर अफजल मरवत जब 9 मई का एक सानिया हुआ, और 9 मई के बाद जब धड़ाधड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसें हो रही थी, और आपको पता है कि वो नेशनल प्रेस क्लब की एक जो चेयर थी वो सोशल मीडिया की बिलखुसूस ज़ीनत बनी हुई थी। तो वहाँ पर पीटीआई के वो लोग जो माज़ी में हुकूमत के मज़े लूटते रहे, बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के करीब रहते हुए उन्होंने मुफादात हासिल किए। लेकिन जब पार्टी के ऊपर मुश्किल वक़्त आया, तो वो आए और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, चाहे वो 2 जुमलों की क्यों ना प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, और उसके बाद वो चलते बने, बल्कि ये आप कह सकते हैं कि वो उस लॉन्ड्री से बिल्कुल साफ़ और शफ़ाफ़ होके निकले। मुझे नाम लेने में भी कोई मज़ाक़ा नहीं है। उसमें मैं मुसर्रत चीमा का भी नाम ले सकता हूँ, असद उमर का भी ले सकता हूँ, फ़याज़ अल हसन चौहान का भी ले सकता हूँ। तो इस तरह के बहुत से लोग थे और एक तवातर के साथ वो प्रेस कॉन्फ्रेंसें हो रही थी। लेकिन अगर उस वक़्त अगर पार्टी का झंडा किसी ने हाथ में पकड़ा, तो वो था शेर अफ़ज़ल मरवत। और बाकी जो लीडरशिप है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो भी अपने महफूज़ ठिकानों में थी। ग्राउंड के ऊपर कारकुनों की हौसला अफ़ज़ाई करने के लिए कोई नहीं था, और उस वक़्त निकला शेर अफ़ज़ल मरवत, और जैसे कहते हैं ना, आ गया और छा गया। कारकुनों के दिल में गिर गया शेर अफ़ज़ल मरवत। और जो पज़ीराई मैं ये समझता हूँ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बानी चेयरमैन इमरान खान के बाद अगर किसी को पज़ीराई मिली है हकीकतन, तो वो शेर अफ़ज़ल मरवत की ज़ात है। कारकुनों का जो वालियाना अंदाज़ में इश्क है शेर अफ़ज़ल मरवत से। चूँकि बोलने से पहले सोचते नहीं हैं, जो दिल में होता है, साफ़ दिल बंदा है, जो सच्ची बात होती है वो कर देते हैं। और सच तो आपको पता है वैसे भी थोड़ा कड़वा होता है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त तो वो सच सुनना भी नहीं चाहते। इस इशू के ऊपर मुतअद्दिद हमारी मुलाकातें शेर अफ़ज़ल मरवत से हुई हैं, और आपने मुमताज़ डिजिटल के ऊपर हमेशा देखा होगा कि शेर अफ़ज़ल मरवत के हमने मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ किए हैं, और हर इश्यूज़ के ऊपर हमने इंटरव्यूज़ किए हैं। जब 8 फरवरी को हम स्वाबी में थे, और स्वाबी में जो हमें हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि शेर अफ़ज़ल मरवत को दावत नहीं दी गई थी। लेकिन उसका ये मौक़िफ़ था, जब ऑफ द रिकॉर्ड हमने पूछा तो उसका ये मौक़िफ़ था कि ये बानी चेयरमैन ने कहा है इस जलसे का, और जो बानी चेयरमैन की जानिब से जो कॉल आती है मुझे उसकी दावत की ज़रूरत नहीं है, मैं वहाँ पर पहुँचना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ। और जब शेर अफ़ज़ल मरवत वहाँ पर कारकुन, ज़ाहिर है कि जब वो देखते हैं, और फिर 1-2 जुमले उन्होंने अपनी तकरीर में कहे, और जब हाथ हिला-हिला के उन्होंने कारकुनों के नारों का जवाब दिया, तो बाज़ शख्सियात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक़्त मरकज़ी जो ओहदों पर विराजमान हैं, उन्हें वो इतना अच्छा ना लगा, और एक नया एंगल देने की कोशिश की गई कि शेर अफ़ज़ल मरवत ने जो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सलमान अकरम राजा साहब को वहाँ पर डिस्टर्ब किया है। उसके बाद जब शेर अफ़ज़ल मरवत वहाँ से नीचे उतरे, तो चूँकि हम भी स्टेज की बैक साइड के ऊपर आ गए थे, तो वहाँ पर जो कारकुनों का वालियाना अंदाज़ था शेर अफ़ज़ल मरवत के लिए, और मजबूरन फिर शेर अफ़ज़ल मरवत को अपनी गाड़ी का जो रूफ़ टॉप है वहाँ से उन्हें बाहर निकलना पड़ा, और कारकुनों का उन्होंने नारों का जवाब भी दिया, शेक हैंड भी किए, हाथ भी हिलाए, और वहाँ से वो रुखसत हुए। बाद में जब हमारी पार्लियामेंट में उनसे मुलाकात हुई, तो वहाँ पर ये सवालात हमने उनसे उठाए भी थे। गो कि उन्होंने अपनी अपने ऊपर खुद साख्ता एक ज़बान बंदी जो है वो मुसल्लत कर रखी थी, और जब हमारे मजबूर करने के ऊपर कि नहीं, आप कुछ न कुछ तो यहाँ पर हमें मौक़िफ़ दें, चलें कारकुनों का जो वालियाना अंदाज़ था उसी के ऊपर दे दें, और वो भी इंटरव्यू आपने शेर अफ़ज़ल मरवत का सुना। शेर अफ़ज़ल मरवत का जो एक बड़ा क्लियर और वाज़ेह मौक़िफ़ था कि देखें, मैं इमरान खान साहब के लिए हूँ, और इमरान खान साहब जब तक जेल में हैं, मैं उनके साथ, उनके मौक़िफ़ के साथ खड़ा हूँ, और अगर बानी चेयरमैन जब जेल से बाहर आते हैं, तो मैं बिल्कुल जाऊँगा,
انہیں ملوں گا, انہیں ساری صورتحال سے آگاہ کروں گا اور اس کے بعد کہوں گا خان صاحب اللہ حافظ. لیکن جب تک وہ جیل کے اندر ہیں اس وقت تک میں بانی چیئرمین کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا. ناظرین, گزشتہ دنوں ایک اور بھی ایشو تھا جس کی وجہ سے شاید شیر افضل مروت جو زیر عتاب آئے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے بھی پروگرام میں اور باقی جو میڈیا ہے اس سے بھی بات کرتے ہوئے انہوں نے ایک سوال اٹھایا تھا, ٹویٹ بھی کیا تھا کہ ذرا یہ بتایا جائے کہ جو کروڑوں روپے فیس کی مد میں وکلاء کو دیے گئے ہیں اس کا آڈٹ سامنے آنا چاہیے اور پتہ چلنا چاہیے کہ کس وکیل کو کتنی فیس ملی ہے. کیوں کہ یہ پارٹی کے ان کارکنوں کا پیسہ ہے جنہوں نے فنڈنگ پارٹی کو کی ہے. تو ان لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی فیس اور وہ ان کا موقف یہاں پر یہ بھی تھا کہ بالکل میں اس کی مخالفت نہیں کرتا کہ وکلاء کو فیس کیوں دی گئی ہے, ظاہر ہے وکلاء کا پروفیشن ہے اور شیر افضل مروت خود بھی تو وکیل ہیں. لیکن ان کا یہ کہنا ضرور تھا کہ یہ بھی ہمیں بتایا جائے کہ فیس کس وکیل کو کتنی دی گئی ہے اور اس کے نتائج کیا نکلے ہیں. شاید یہ بھی کچھ لوگوں کو ان کی یہ بات ناگوار گزری ہے, انہیں ناپسند آئی ہے. کیونکہ اگر پی ٹی آئی میں دیکھا جائے نا تو جب سے بانی چیئرمین جیل کے اندر گئے ہیں عمران خان صاحب, اس کے بعد بیرسٹر گور جو وہ خود بھی ایک وکیل ہے, سیکرٹری جنرل کی بات کریں تو وہ عمران خان صاحب کے وکیل ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب. اسی طرح لطیف کھوسہ صاحب سے کی بات کریں, بیرسٹر علی ظفر کی بات کریں تو وکلاء ہی وکلاء ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر. اور شیر افضل جیسے شخص کے لیے شاید اسی لیے کہ شیر افضل مروت بھی وکیل ہیں, شاید اسی لیے تھوڑا سا پرسنالٹی کا بھی وہاں پر کلیش ہے. اور پھر جو ہمیں واقفان حال بتاتے ہیں کہ اہم ترین شخصیت اور بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی انتہائی قریبی شخصیت جو ہے وہ چونکہ مخالفت کر رہی تھی شیر افضل مروت کی اور علی امین گنڈا پور کی, تو شاید اسی لیے یہ نزلہ شیر افضل مروت کے اوپر گرا ہے. لیکن جو اس کے بعد ہم نے ایک بالکل مختصر سا کل ایک پروگرام پیش کیا تھا جو اس کے اندر کارکنوں کے کمنٹس ہیں نا وہ سارے آ رہے ہیں سامنے حمایت میں شیر افضل مروت کے. ایون کہ میں ایک دو کمنٹس آپ کے سامنے آپ سے شیئر بھی کر دیتا ہوں. ایک جو صارف ہے اس نے تو یہ لکھا تھا کہ جناب عمران خان صاحب آپ کے لیے ہم نے اپنے باپ دادا کی پارٹی عوامی نیشنل پارٹی چھوڑی تھی, تو اگر آپ شیر افضل مروت کو نکالتے ہیں تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری بھی جگہ پی ٹی آئی میں نہیں ہے. میں تقریباً 2007 سے پاکستان تحریک انصاف سے کو کور کر رہا ہوں. آج بھی الحمدللہ انتہائی متحرک رپورٹر کے طور پر, بیٹ رپورٹر کے طور پر جانا جا رہا ہوں. پی ٹی آئی کے اندرونی کیا معاملات چل رہے ہیں, پشاور کے اندر کیا ہو رہا ہے, لیکن بعض خبریں ہم بھی جب تک مصدقہ ہمارے پاس وہ خبر نہ ہو, پروف ہمارے ہاتھ میں نہ ہو, ہم وہ خبریں اس طرح شیئر نہیں کرتے ہیں. لیکن سب اچھا نہیں ہے. یہ جو ٹکراؤ کی پالیسی ہے, جو گروپ بندی ہے, یہ پی ٹی آئی کو اس کا نقصان ہو رہا ہے. اور عام کارکن اب بڑا سمجھدار ہو چکا ہے. عام کارکن یہ سمجھتا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے یہ آپس میں ان کا جو ٹکراؤ ہے اور اس سے ایک تو بانی چیئرمین کی رہائی میں مسلسل رکاوٹ آ رہی ہے اور وہ کوششیں بھی برابر ثابت نہیں ہو رہی ہیں. پھر جو احتجاج کی کال دی جا رہی ہے وہاں پر بھی ایک دوسرے کا وہ کریڈٹ لینے کی چکر ہے. اور شاید شیر افضل مروت بھی اس لیے ناپسند ہے کیونکہ وہ جو کرتا ہے کارکن تو اسے کریڈٹ دے دیتے ہیں. لیکن ہم یہ سمجھتے بطور پی ٹی آئی بیڈ رپورٹر کہ شیر افضل مروت کے خلاف جو آج جو ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ہیں فردوس شمیم نقوی صاحب کے دستخطوں سے جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے, اس سے پی ٹی آئی مضبوط نہیں ہوگی بلکہ کمزور ہوگی. بس اتنا ہی. اصغر چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.